with the victims of tragic Bolan Express hijacking. My heart goes out with the families of the martyrs and all injured passengers. I also join the House in commending our military, our security forces for rescuing the passengers and for the successful operation. They deserve respect and their bravery deserve to be acknowledged. स्पीकर साहब, जो हालात है बलूचिस्तान के, उनका हल उसी वक्त हो सकता है जब हम सब एक ज़ुबान हो, जब हम यूनिटी डेमोन्स्ट्रेट करें, आपस के इख्तलाफात को भुलाएं। और यही चीज़ जो है सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी ने अपनी जॉइंट सिटिंग पे जो स्पीच की थी, जो एड्रेस था, उसमें कही थी। और ये कोई पहली बार ऐसा नहीं हुआ कि दहशत गर्दी है और उसका मुकाबला करने के लिए हम सब जो है यकजुबान नहीं हो रहे, हम एक ही बात नहीं कह रहे। 2014 में जब APS पे हमला हुआ था तो उस वक्त भी, हालांकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपोजिशन में थी, लेकिन सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी ने हमें तलकीन की कि इस वक्त आपके मुल्क को ज़रूरत है कि हम मुत्तफ़िक हों, इख्तलाफात को एक तरफ रखें, ये ना सोचें कि हम अपोजिशन में हैं। और नेशनल एक्शन प्लान पास हुआ और उस नेशनल एक्शन प्लान और ऑपरेशन ज़रब-ए-अज़्ज़ के बायस हमने अपने मुल्क के अंदर एक बहुत मुश्किल जंग जीती। आज फिर हमें वही जज्बा चाहिए, आज फिर हमें इख्तलाफात भुलाने हैं, आज फिर हमें कौमी यकजहती दिखानी है और आज फिर हमें सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी की उस लीडरशिप की ज़रूरत है कि शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की शहादत के बाद पाकिस्तान खप्पे के एक नारे में इतनी ताकत थी जिसने बिखरी हुई कौम को एक कर दिया, जिसने हमें हिम्मत और हौसला दिया कि हम आगे जमहूरी रास्ते पे बढ़ें, जिसने मुल्क को तबाही और नफ़रतों से बचा लिया। आज फिर वही हालात हैं, दहशतगर्दी के एक के बाद दूसरे वाक़यात हो रहे हैं, तो आज फिर हमें मिल के बैठना है। और मुझे पूरा यकीन है कि सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी तमाम लीडरशिप को, तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ को इकट्ठा कर सकते हैं, क्योंकि उन्हें खुद पे और हमें उन पे यकीन है। उनके अंदर वो सलाहियत है, इसलिए कि उनके अंदर इंतकाम नहीं है, उनकी सोच में नफ़रत नहीं है, उनके अंदर इख्तलाफ नहीं है, वो सबको साथ बिठाने का हुनर जानते हैं। उन्होंने जो बात की अपने एड्रेस में वो बहुत अहमियत की हामिल है। उन्होंने महरूमियों को दूर करने की बात की, उन्होंने नेगलेक्टेड एरियाज़ की डेवलपमेंट की बात की, उन्होंने नौजवानों को एम्पावरमेंट की, उनके एम्पावर करने की बात की, उनके लिए जॉब के मौके तलाश करने की बात की, उन तमाम अवामिल का जिक्र किया जिनकी वजह से दहशतगर्दी या शिद्दत पसंदी जन्म लेती है। अब उनका हल किसने निकालना है? इस ऐवान ने निकालना है। जब मुल्क के अंदर इकनॉमिक प्रॉस्पेरिटी आएगी, जब मुल्क तरक्की करेगा, जब आवाम को उनके हकूक़ मिलेंगे, जब जिन उन्होंने इकनॉमिक इंडिकेटर्स की तारीफ़ की, उसके साथ साथ ये भी कहा उन्होंने कि इसका फ़ायदा बराह रास्त आवाम को पहुँचना चाहिए। उन्होंने इन्फ्लेशन का भी जिक्र किया, उन्होंने टैक्स के निज़ाम को बेहतर बनाने की भी बात की। अगर हमारे मुल्क के अंदर वसाइल की तकसीम यकसा हो, अगर निगलेक्टेड एरियाज़ के अंदर भी डेवलपमेंट हो, अगर हम सब अपने इख्तलाफात भुलाकर एक नेशनल इंटरेस्ट के लिए इकट्ठे हो जाए, तो फिर कोई मुश्किल नहीं है कि हम एक दफ़ा फिर जो है वो दहशतगर्दी के ऊपर काबू पा सकते हैं, बिकॉज यही रास्ता है मुल्क के अंदर तरक्की का। सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी ने अपने खिताब के अंदर पब्लिक ट्रस्ट रिस्टोर करने की बात की। उन्होंने जो है जमहूरी निज़ाम के तसलसल के लिए बात की, और ये बातें उन्होंने खाली खोखली नहीं की, उन्होंने अपने इख्तियारात इस ऐवान को देख के एक मिसाल कायम की। और यही वजह है कि आज जो है ये जमहूरी निज़ाम चल रहा है। अगर शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने इस मुल्क को न्यूक्लियर पावर देख के मुल्क के दिफा को नाकाबिल तस्खीर बनाया, तो सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी ने अपने इख्तियारात इस ऐवान को देख के पार्लियामान को नाकाबिल तस्खीर बनाया। अब हमें देखना है कि हम इस जमहूरियत का फ़ायदा किस तरीके से अवाम तक पहुँचाते हैं, किस तरीके से उनके हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ करते हैं। एजुकेशन बहुत ज़रूरी है। अगर हम अपने नौजवानों को, अपने बच्चों को, आउट ऑफ स्कूल चिल्ड्रन को तालीम दें तो उनके अंदर शऊर होगा। अगर ख़वातीन को एजुकेशन दें तो यकीनन शिद्दत पसंदी के अंदर जो है कमी आएगी। लेकिन बात यह है कि क्या हमने अपने वसाइल इन शोबों के अंदर उसी तरीके से एलोकेट कर रहे हैं?
کیا ملک واقعی پراسپر کر رہا ہے؟ انہوں نے جب پراسپیریٹی کی اور اکنامک ڈیولپمنٹ کی بات کی تو ایگریکلچر کی بات بھی کی، لیکن کیا ہماری ایگریکلچر کی پالیسیز ایسی ہیں؟ مجھے افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے اسپیکر صاحب کہ ہماری ایگریکلچر کی پالیسیز ایسی ہیں کہ 2024 سے ایک چیلنجنگ وقت ہمارے اوپر آیا ہے۔ پہلے گندم امپورٹ ہو گئی جس کی وجہ سے جو ڈومیسٹک گروورز ہیں وہ اپنے جو ہے وہ بیسک جو انویسٹمنٹ ہے وہ بھی ریکور نہیں کر سکے۔ اس کے بعد جو ہے کلائمیٹ چینج کا ایشو آیا، اور کپاس کے اوپر مجھے نہیں سمجھ میں آیا کہ کون یہ پالیسیز بناتا ہے کہ ڈومیسٹک پروڈکشن کے اوپر 18% جو ہے وہ سیلز ٹیکس ہے، جس کی وجہ سے امپورٹ کو جو ہے ترجیح مل رہی ہے، امپورٹ سستی پڑ رہی ہے اور ڈومیسٹک پروڈکشن جو ہے وہ ضائع جا رہی ہے۔ اسی طریقے سے اب اگر ہم دیکھیں ابھی سپورٹ پرائز گندم سے جو ہے وڈرا ہو گئی تو کس طریقے سے جو ہے وہ ایکسپینسز جو ہے وہ ریکور ہوں گے؟ جب حکومت جو ہے کھاد کی، بیج کی، انپٹس کی، فرٹیلائزرز اور جو ہے فیول کی پرائز ریگولیٹ کرنے میں ناکام ہے تو پھر کس طریقے سے ہم جو ہے گاؤں دیہاتوں میں ترقی کریں گے؟ کس طریقے سے ہم آگے لے کے چلیں گے؟ صدر مملکت نے محرومیوں کو کم کرنے کی بات کی تو پھر انہوں نے کینالز کے اوپر بھی بہت اہم بات کی کہ ایسی کینالز جو کہ ایک صوبے کے ہرے بھرے کھیتوں کو بنجر کر دے، وہ ایسی کینالز پہ کی اجازت نہیں ہو سکتی، ایسی کینال کے لیے ہم تسلیم نہیں کر سکتے۔ تو یہ تمام اہم باتیں ہیں جن کا ذکر صدر مملکت آصف علی زرداری نے کیا، اور ان سب کا تعلق نہ صرف ملک کی اکنامک پراسپیرٹی سے ہے، نہ صرف اس کا تعلق جو ہے وہ ڈیولپمنٹ سے ہے، اس کا تعلق جو ہے وہ ملک کے اندر امن سے بھی ہے۔ امن اسی وقت آئے گا جب پراسپیرٹی ہوگی۔ صدر مملکت نے ایک اور اہم بات جو کی وہ سی پیک کی گوادر پورٹ کی۔ جب سی پیک اور گوادر پورٹ کا ذکر آئے گا تو بلوچستان کا ذکر آئے گا۔ اگر جو ہے جو موٹر ویز ہیں وہ پورٹ سٹیز سے بنتی، اگر گوادر پورٹ آج آپریشنل ہوتا تو بلوچستان کے اندر جو ہے جو امپلائمنٹ اپرچونیٹیز بھی ہوتی، بلوچستان کے نوجوانوں کو جابس بھی ملتی، بلوچستان کے اندر ترقی بھی زیادہ بہتر طریقے سے ہوتی۔ تو یہ وہ پروجیکٹس ہیں جن کو نظر انداز کرنے کے بجائے ان کو پوری تیزی سے آگے بڑھانا چاہیے۔ صدر مملکت نے اپنے حالیہ دورہ چین کا بھی ذکر کیا جس میں انہوں نے کوشش کی ہے کہ سی پیک میں زیادہ تیزی سے ہم آگے بڑھیں، جو پروجیکٹس رکے ہوئے ہیں وہ جو ہے ان پہ مزید کنسنسس کے ساتھ، مزید انویسٹمنٹ کے ساتھ ان کو مکمل کیا جائے۔ اسی طریقے سے انہوں نے ریجنل کنیکٹیوٹی کی بات کی، کیونکہ کوئی بھی ملک اکیلا ترقی نہیں کر سکتا، ریجن کی کنیکٹیوٹی بہت امپورٹنٹ ہے۔ انہوں نے پہلی دفعہ بلوچستان کے لیے واٹر کوریڈور کی بھی بات کی کہ کس طریقے سے تاجکستان سے پانی لا کے بلوچستان کے ایگریکلچر کو بوسٹ دیا جا سکتا ہے، وہاں پر پانی لایا جا سکتا ہے۔ یہ بہت اہم ان کا نکتہ تھا، اور یہ صرف خالی بات نہیں ہے، اس سلسلے میں فیزیبلٹی وہ بنوا چکے ہیں یو اے ای کی مدد سے، اور یہ فیزیبلٹی چائنا کے حوالے کر دی گئی ہے تاکہ یہ پانی آئے۔ تو ان کی جو سوچ ہے بلوچستان میں ڈیولپمنٹ کے لیے، وہی ڈیولپمنٹ جو ہے وہ شدت پسندی کو اور انتہا پسندی کو کم کرے گی، وہی ڈیولپمنٹ جو ہے وہ دہشت گردی کو کم کرے گی۔ ہمیں ضرورت اس بات کی ہے کہ جو ہے ہم صدر مملکت نے جو ہمیں اپنی فورسائٹ دی ہے، جو ہمیں گائیڈنس دی ہے، جو ہماری رہنمائی کی ہے، ہم اس سے فائدہ اٹھائیں اور ایک ایسا راہ اپنائیں جس کا فائدہ براہ راست ملک کے عوام کو ہو، تاکہ ان کے اندر سے محرومیوں کا احساس جو ہے وہ ختم ہو۔ اسی طریقے سے صدر مملکت نے ہماری جو افواج پاکستان ہے ان کی قربانیوں کا ذکر کیا، ان کو خراج تحسین پیش کیا، ان کی جو ہے بہادری کو سراہا۔ تو آج جس طریقے سے افواج پاکستان کی سرحدوں کی حفاظت کر رہی ہے، مشکل ترین جنگ جو دہشت گردی کی اپنے ملک میں لڑ رہی ہے، یقیناً اس ایوان کو، پاکستان کے عوام کو ان کا ساتھ دینا ہوگا۔ اگر ہم ان کے ساتھ ہوں گے تبھی جو ہے ہم دہشت گردی پہ قابو پا سکتے ہیں۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ سیاسی معاملات کا سیاسی حل نکالا جائے، بااختیار بنائے جائے سیاسی قیادت کو، تاکہ وہ سیاسی طور پہ انگیج کریں، تاکہ جو ہے بلوچستان کا جو مسئلہ ہے وہ سیاسی انگیجمنٹ کے ذریعے اس کا حل نکلے۔ اس کے ساتھ ساتھ سیکیورٹی فورسز جو ہیں وہ اپنی جو کارروائیاں ہیں دہشت گردی کو ختم کرنے کے لیے وہ کریں۔ جب اکٹھے ملیں گے تبھی ملک سے جو ہے وہ دہشت گردی ختم ہوگی۔ بالکل جیسے کہ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے بھی کہا کہ نیشنل ایکشن پلان کو فعال کرنے کی ضرورت ہے، بلکہ نیشنل ایکشن پلان 2 کی ضرورت ہے۔
क्योंकि जब नेशनल एक्शन प्लान बना था तो वो उस वक्त मजहबी इंतहा पसंदी के लिए था, लेकिन अब हम देख रहे हैं कि बहुत सारे दूसरे अवामिल भी हैं। यकीनन बलूचिस्तान में इंसर्जेंसी भी है, वहाँ पे टेररिज्म की मुख्तलिफ सूरत हाल है। तो हमें इस अवान को एक दफ़ा फिर बैठना होगा, अपने इख्तलाफात भुला के और कंसेंसस के साथ नेशनल एक्शन प्लान 2 पे अमल करना होगा। और हमें यकीन है कि अगर सियासी क़यादत बैठ जाए, मिलके एक इरादा कर ले, तो फिर पूरे मुल्क के अंदर से दहशतगर्दी को ख़त्म किया जा सकता है। लेकिन क्या हम इस बात के लिए तैयार हैं? ये एक बहुत अहम सवाल है और बहुत ज़रूरी सवाल है। आखिर में यकीनन मैं जब सदर मुमलिकत की बात करूँगी तो मैं ये कहूँगी कि उन्होंने ना सिर्फ जो है वो जमहूरियत को बहाल रखा है, बल्कि मैं ये समझती हूँ कि जिस तरीके से उन्होंने आइन को बहाल किया, जिस तरीके से जमहूरियत को इस्तेकाम दिया, जिस तरीके से अपने इख्तियारात इस अवान को दिए, तो मैं ये कहती हूँ कि जो है और इस अवान की तरफ से भी कि वो मोहसिन जमहूरियत हैं। उन्होंने ना सिर्फ वो मोहसिन जमहूरियत हैं बल्कि उनके अंदर ये सलाहियत है कि पाकिस्तान को तरक्की और प्रॉस्पेरिटी की राह पे गामजन करें। हमें जो है उन तमाम पहलुओं का जायज़ा लेके इस बात पे जो है एक मुकम्मल हमें एक कंसेंसस बिल्ड करना है कि उन्होंने जो कहा, जो रहनुमाई की, उस पर हम अमल करें। अफसोस की बात थी कि जब वो ये तमाम अहम बातें कर रहे थे तो दूसरी तरफ शोर शराबा था, लेकिन मैं ये कहूँगी कि द वे ही स्टूड with his iconic smile, और उन्होंने he stood victorious with his iconic smile। उन्होंने कभी जो है नफरतों का जवाब नफरतों से नहीं दिया, सब्र और तहम्मुल से दिया, बर्दाश्त से दिया और आगे चलने का रास्ता बताया। उन्होंने बताया कि किस तरीके से आप जो है इंतकाम के बजाय जो है मुफाहमत की राह इख्तियार कर सकते हैं, और उन्होंने हमेशा मुफाहमत की राह इख्तियार की। उन्होंने हकूक़ बलूचिस्तान, हकूक़ आगाज़ बलूचिस्तान के ज़रिए बलूचिस्तान की महरूमियों को ख़त्म करने की बात की। तो मैं ये हुकूमत से यही कहूँगी कि आप जो भी पॉलिसीज़ बनाएं, सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी ने इस पार्लियामान की भी रहनुमाई की है, इस हुकूमत की रहनुमाई की है, उनको संजीदगी से लें और आगे बढ़ें, ताकि हम जो है उन्होंने एक बहुत अहम बात की कि आप डाउन साइजिंग और जॉब कट्स के बजाय लोगों की को एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ दें। अगर हमारे नौजवान बेरोज़गार होंगे तो फिर वो इन्हीं दहशतगर्दों के लिए एक उनके आलाकार बन जाएंगे, एक फर्टाइल उनके लिए ग्राउंड बना देंगे। तो बहुत ज़रूरी है कि इन चीज़ों पर गौर किया जाए कि एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ हो, स्मॉल इंडस्ट्रीज़ को प्रमोट किया जाए, मुल्क के अंदर जो है ऐसा माहौल पैदा किया जाए, इन्फ्लेशन को कंट्रोल किया जाए, टैक्सेस का निज़ाम बेहतर किया जाए, ताकि आवाम के अंदर जो है इस बात पे यकीन आए, उनको एक ट्रस्ट बिल्डिंग हो कि ये हुकूमत हमारे साथ खड़ी है। बहुत शुक्रिया। शुक्रिया जी। ज़रताज गुल साहिबा।